औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आसिफ इस्लामिक टीवी के प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, रबीउल अव्वल का महीना जारी सारी है और रबीउल अव्वल में जुमेरात का दिन बड़ी फजीलत वाला, बड़ी बरकत वाला और बड़ी अजमत वाला दिन है। तो आज मैं आपके साथ जुमेरात के दिन किए जाने वाले 3 बहुत ही मुजर्रब और ताकतवर अमल शेयर करूंगा, जिनके करने से अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको बेशुमार फवाइद से नवाजेगा। चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, जुमेरात के दिन पूरे दिन में जब आपका जी चाहे आप ये तीनों अमल कर सकते हैं। लेकिन इन 3 अमाल को पढ़ने से आपको कौन कौन से फायदे होंगे, पहले फायदे सुन लें, उसके बाद मैं आपके साथ ये तीनों अमाल शेयर करूंगा। दोस्तों, इसका सबसे पहला फायदा आपको ये होगा कि अगर आपकी किसी से नाराजगी है या फिर आप किसी के दिल में अपनी मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं या किसी के दिल में अपनी कदर पैदा करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि वो इंसान भी आपसे मोहब्बत करे, तो इसके लिए भी आप ये अमल, ये वजीफा पढ़ सकते हैं। इसका दूसरा फायदा आपको ये होगा कि अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे आपके फरमाबरदार हो जाएं, आपकी नाफरमानी करना छोड़ दें, या फिर अगर आपके बच्चे ज़हनी तौर पर कमजोर हैं और आप चाहते हैं कि आपके बच्चे काबिल हो जाएं, तो बच्चों को फरमाबरदार बनाने के लिए और बच्चों को ज़हनी तौर पर मजबूत करने के लिए भी आप ये अमल, ये वज़ाइफ पढ़ सकते हैं। इसका तीसरा फायदा आपको ये होगा कि अगर आप किसी भी जायज़ हाजत के लिए, जायज़ मकसद के लिए इन वज़ाइफ को पढ़ते हैं, तो अल्लाह ताला उसमें आपको जरूर कामयाबी अता फरमाएगा। इसका चौथा फायदा आपको ये होगा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत आपके रिज़्क़ को वसी कर देगा, आपके लिए ऐसे ऐसे वसीले पैदा कर देगा जिनके बारे में आपने कभी गुमान भी नहीं किया होगा। तो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, इन फवाइद के अलावा भी अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको बेशुमार फवाइद से नवाजेगा। अब ये तीनों अमल आपने करने कैसे हैं, इनका तरीका कार क्या है, अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। दोस्तों, वैसे तो आप जुमेरात के पूरे दिन में जब आपका जी चाहे आप ये तीनों अमल कर सकते हैं, लेकिन अगर आप जुमेरात के दिन असर के बाद ये तीनों अमल करते हैं तो इन अमाल का आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। अज़ान मगरिब से पहले पहले किसी भी वक्त आप ये तीनों अमल कर लें। आपने करना ये है कि तन्हाई में बैठ जाएं, तन्हाई में ऐसी जगह बैठें जहां आपके वजीफे में कोई खलल पैदा करने वाला ना हो। जब आप तन्हाई में बैठ जाएं तो सबसे पहले आप प्यारे आका सरवरे कायनात हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में दुरूद पाक का नजराना पेश करें। दुरूद पाक आप 1 मरतबा पढ़ें, 3 मरतबा पढ़ें, 5 मरतबा पढ़ें, ये आपकी अपनी मर्जी है, लेकिन कोशिश करें कि दुरूद इब्राहिमी पढ़ें। जब आप दुरूद पाक पढ़ लें तो उसके बाद आपने 1000 मरतबा अल्लाह रब्बुल इज्जत का सफाती नाम है या वदूद, ये अल्लाह ताला का बड़ा ही प्यारा और सफाती नाम है। इस नाम को आपने 1000 मरतबा पढ़ना है। जब आप 1000 मरतबा अल्लाह ताला का ये सफाती नाम पढ़ लें तो जिस इंसान के दिल में आप चाहते हैं कि आपके लिए मोहब्बत पैदा हो जाए, आपके लिए इज्जत पैदा हो जाए, तसव्वुर में उस इंसान के दिल और दिमाग पर आपने फूंक मार देनी है। अगर शोहर बीवी से नाराज है तो बीवी ये अमल करके इसी तरीके से तसव्वुर में अपने शोहर के दिल और दिमाग पर फूंक मार दे। अगर बीवी नाराज है तो शोहर इसी तरीके से इस अमल को, इस वजीफे को पढ़कर बीवी के दिल और दिमाग पर
پھونک مار دے۔ اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح اللہ رب العزت کا ایک صفاتی نام ہے اور ایک دعا ہے، ان دونوں کی پڑھنی ہے۔ ربی زدنی علما یا قویو، ربی زدنی علما یا قویو۔ اس طریقے سے آپ نے اس دعا کو اور اللہ رب العزت کے اس صفاتی نام کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ آپ نے دوسرا عمل کرنا ہے اور اپنے بچوں پر آپ نے دم کر دینا ہے۔ اگر آپ کے بچے کند ذہن ہیں تب بھی آپ ان پر دم کر دیں، اگر آپ کے بچے آپ کی نافرمانی کرتے ہیں تب بھی آپ نے ان پر دم کر دینا ہے۔ تیسرا عمل، تیسرا وظیفہ رزق کے لیے ہے۔ بہت سے لوگ آج کا رزق کی وجہ سے پریشان ہیں، تو میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، یہ بہت ہی مبارک کلمات کا وظیفہ ہے جن کے بارے میں پیارے آقا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ یہ کلمات زبان پر ہلکے وزن میں باری اور اللہ رب العزت کو بہت زیادہ محبوب ہیں۔ ایک دوسری حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کلمات کی فضیلت بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ اگر ترازو کے ایک پلڑے میں ان کلمات کو رکھ دیا جائے اور ایک پلڑے میں ساتوں زمین و آسمان کو اکٹھا کر کے رکھ دیا جائے تو جس پلڑے میں یہ کلمات ہوں گے وہ پلڑا باری ہو جائے گا، کیونکہ اللہ رب العزت کا نام ہر چیز سے زیادہ باری ہے۔ تو وہ کون سے کلمات ہیں؟ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ یہ وہ مبارک کلمات ہیں جن کی بدولت اللہ رب العزت چرند پرند حیوانات یہاں تک کہ ہر مخلوق کو رزق عطا کرتا ہے۔ تو پیارے دوستوں، پیارے بھائیوں، پیاری بہنوں، آپ نے ایک تسبیح یعنی کہ 100 مرتبہ ان کلمات کو پڑھنا ہے۔ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ جب آپ یہ تینوں عمل کر لیں، یہ تینوں دعائیں پڑھ لیں، تو آخر میں آپ نے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے اور اپنے ہاتھوں کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اٹھا لینا ہے۔ بڑی عاجزی کے ساتھ، بڑی انکساری کے ساتھ آپ نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہا تو اللہ تعالیٰ آپ کی دعا کو اپنی بارگاہ میں ضرور قبول و منظور فرمائے گا۔ میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، اگر آپ چاہیں تو یہ تینوں عمل اکٹھے کر سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہیں تو ان تینوں اعمال میں سے کوئی بھی ایک عمل آپ کر سکتے ہیں۔ پہلے درود پاک پڑھیں، اس کے بعد 1000 مرتبہ یا ودودو پڑھیں، اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ یا قویو رب زدنی علما، اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، آخر میں پھر درود پاک پڑھ کے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگی۔ اس طریقہ کار سے آپ یہ تینوں وظائف پڑھ سکتے ہیں۔ اگر ایک وظیفہ پڑھنا ہے تو اس کے بھی اول آخر درود پاک پڑھ کے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگ سکتے ہیں۔ میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، بہت ہی مجرب اور بہت ہی طاقتور عمل ہے۔ جیسے جیسے آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھتے جائیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے انعامات سے نوازتا جائے گا اور اللہ تعالیٰ آپ کو ایسی ایسی نعمتوں سے نوازے گا جن کے بارے میں آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ اللہ پاک جمعرات کے دن یہ تینوں عمل مجھے بھی، میرے تمام بھائیوں کو، میری تمام بہنوں کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے آقا کی پیاری پیاری سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، 5 وقت کا نمازی بنائے، صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، اچھے اچھے وظائف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔